येनिचेरी ने आज के एपिसोड के अंदर सुल्तान महमद फातेह के खिलाफ बगावत नहीं थी की, बल्कि ये बगावत तो किसी और के खिलाफ की गई थी। तो दूसरा, इनको बगावत पर उकसाने वाला कोई और नहीं बल्कि इसहाक पाशा था। और सबसे शॉकिंग चीज एपिसोड के इख्तिताम के ऊपर जाकर खुलती है कि जहां पर ये चीज सामने आती है कि इस इसहाक पाशा भी सिर्फ इस्तेमाल ही हुआ था इस सारे मंसूबे के अंदर। इसके पीछे असल दिमाग तो किसी और का था। इसी तरह के और भी मजीद छोटे छोटे जो ट्विस्ट थे आज के एपिसोड के अंदर, उन्होंने आज का एपिसोड बहुत ही ज्यादा मजेदार बना दिया। जैसे कि एपिसोड के स्टार्ट के अंदर जिस वक्त स्टीफन मारने जा रहा होता है व्लैड ड्रैकुला को, वहां पर उसकी माँ आकर वहां पर व्लैड ड्रैकुला को बचा लेती है। और यहाँ पर जो व्लैड ड्रैकुला को बचाने के लिए उसकी माँ आई थी, वो सिर्फ बताने वाला भी राडो ही था। एक तरफ राडो ने स्टीवन को उसके मंसूबे के बारे में बताया व्लैड ड्रैकुला के, और दूसरा अपनी माँ को भी भेज दिया व्लैड ड्रैकुला को बचाने के लिए। स्टीवन को बताने के लिए सुल्तान महमद फातेह ने उसको बोला था, और व्लैड ड्रैकुला जैसे कि उसका भाई था इसलिए अपने खानदान को ही बचाना चाहता था। इसलिए व्लैड ड्रैकुला ने डबल यहाँ पर गेम के लिए एक तरफ सुल्तान महमद फातेह का भी यानी जो बात थी मानी, दूसरी तरफ अपने भाई को भी बचा लिया। लेकिन यहाँ पर इन दोनों का इत्तेहाद खत्म हो जाता है स्टीवन और व्लैड ड्रैकुला का। तो दूसरी तरफ मलका कतरीना ये बात जानती थी कि हम अकेले कभी भी सुल्तान महमद फातेह को शिकस्त नहीं दे सकते, इसीलिए उन्हें किसी की हमायत की जरूरत थी, कोई उनकी मदद के लिए आए। इसीलिए उन्होंने पोप को अपनी सरजमीने के ऊपर बुलाते हैं आज के एपिसोड के अंदर, जहां पर पोप इनके बोस्निया शहर के अंदर आता है और आने के बाद साथ में ये ऐलान करता है कि व्लैड ड्रैकुला तुम्हारे साथ गद्दारी की है, इसलिए आज के बाद वो भी हमारा दुश्मन है। और दूसरा, हंगरी और मैं, तुम दो और तुम तीन, हम तीनों मिलकर आज के बाद सुल्तान महमद फातेह के खिलाफ ऐलान जंग करेंगे, और आने वाली जंग के अंदर वाटिकान और हंगरी की फौजें तुम्हारे साथ होंगी। लेकिन यहाँ पर छोटा सा ट्विस्ट लाया जाता है कहानी के अंदर, जहाँ पर बोगो मील वाले ये बात जानते थे कि पोप यहाँ पर सिर्फ इसीलिए नहीं आ रहा इत्तेहाद के लिए, बल्कि उनको मारने के लिए भी आ रहा है, जैसे कि मलका कतरीना ये बात पहले ही कर चुकी थी शहजादी रो से, कि या तो तुम सब अपना मजहब चेंज कर लो, वरना पोप के आने के बाद तुम सबको यहाँ पर मौत के घाट उतार दिया जाएगा। तो इसी वजह से एक शख्स जो बोगोमिल के गांव का था, वो ये बात मंसूबा बनाता है कि जिस वक्त पोप यहाँ पर आएगा उसे मार दूंगा, और यहाँ पर सारा किस्सा ही खत्म हो जाएगा। लेकिन ट्विस्ट यही लाया गया कि व्लैड ड्रैकुला उस शख्स को मार देता है, और ये चीज बावर करवाता है दोबारा पोप को कि मैं यहाँ पर गद्दारी नहीं थी की, सारे का सारा मंसूबा सुल्तान महमद फातेह का था। तो हमें मिलकर ही सुल्तान महमद फातेह के खिलाफ चलना चाहिए। यानी एक दफा दोबारा से इनका इत्तेहाद कायम हो जाएगा व्लैड ड्रैकुला, बोस्निया और पोप का। तो दूसरी तरफ जहां पर कुर्चुदुआन को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया जाता है महमूद पाशा की तरफ से, वहां पर जो इसका फरसत आगा और दूसरे जो आगा थे वो कुर्चुदुआन को बचाने के लिए आगे आते हैं, जिसकी वजह से यनिचेरी की फौज जो थी आपस में लड़ने ही वाली थी। लेकिन ऐन वक्त पर शहजादा बायजीद आकर उस सारे मामले को वहां पर बचा लेते हैं। लेकिन ये सारा मामला फिर सुल्तान महमद फातेह के सामने लाया जाता है, और सुल्तान महमद फातेह उस वक्त तो सबको माफ कर देते हैं, लेकिन एक आखिरी वार्निंग देकर, जहां पर उन आगों को भी वार्निंग दी गई थी कि आज के बाद ऐसा काम नहीं किया जाएगा, कुर्चुदुआन और महमूद पाशा को भी। साथ में महमूद पाशा को भी एक फरीजा सौंपा जाता है कि जितनी जल्दी होता है कि यनिचेरी की फौज को एक मुत्तहिद किया जाए, इनके दरमियान जो भी इख्तलाफात है वो सबको दूर किया जाए, ताकि जो आने वाली मुहिम है उसके अंदर हमें किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो दूसरी तरफ हुसैन आगा गुस्से में आकर जो यनिचेरी के आगा थे जिन्होंने साथ दिया था खुर्शीदवान का, उनको उनकी पोस्ट से बर्खास्त कर देता है, यानी उनको उजाक से निकाल देता है। तो दूसरी तरफ व्लैड ड्रैकुला अपने भाई राडो को मरवाने के लिए एक तो वहां पर भेजता है इस्लाम्बुल के अंदर, तो दूसरा हुसैन आगा को पैगाम भी पहुंचा देता है कि जिस वक्त राडो वहां पर आएगा तुम्हें उसका काम तमाम करना है। राडो का पैगाम मिलने के बाद व्लैड ड्रैकुला की तरफ से कि उसको मार रहा है, हुसैन आगा जिस वक्त सुल्तान महमद फातेह को ये बात बताने जा रहा होता है, एन उसी वक्त पर सुल्तान महमद फातेह को ये बात पता चल जाती है कि इसने जो आगा थे उनको उजाग से बाहर निकाल दिया है। यहाँ पर सुल्तान महमद फातेह काफी गुस्से में नजर आते हैं यहाँ पर कसाब हुसैन के ऊपर। तो कसाब हुसैन सुल्तान महमद फातेह को बताता ही नहीं कि व्लैड ड्रैकुला की तरफ से मुझे ये हुक्म मिला है। यहाँ पर थोड़ा लगा के लगता है कि व्लैड ड्रैकुला का साथ देने वाला है यहाँ पर हुसैन आगा, यानी उसने सुल्तान महमद फातेह के खिलाफ बगावत कर दी या गद्दारी करने वाला है। तो दूसरी तरफ फिर इसहाक पाशा चाल चलते हैं जहाँ पर
ایک طرف وہ محمود پاشا کو یہ بات کرتے ہیں کہ جس طرح سلطان محمد فاتح نے تمہیں ینیچری کو آپس میں متحد کرنے کا جو فریضہ سونپا ہے اس کو تم کس طرح مکمل کر سکتے ہو، یعنی ایک طرح کی دعوت رکھی جاتی تھی یہ چیز دیکھنے کے لیے کیا ینیچری کی فوج میں کے اندر بغاوت تو نہیں ہے، کیا وہ بغاوت نہیں کرنے والے سلطان محمد فاتح کے خلاف یا کسی بھی سلطان کے خلاف۔ اس وقت ان کو کھانے پر بلایا جاتا تھا اور سونے کے سکے دیے جاتے تھے، اگر تو وہ اس سلطان کے وفادار ہوتے تھے تو وہ کھانا کھاتے تھے اور سکے لے لیتے تھے، اگر وہ بغاوت کرنے والے ہوتے تھے تو وہ کھانا اور سکے نہیں تھے لیتے۔ یہی پیشکش کی محمود پاشا کو اس نے ایک دفعہ دوبارہ، یہی بات جا کے جب وہ سلطان محمد فاتح سے کرتا ہے تو سلطان محمد فاتح واضح الفاظ میں کہتے ہیں اگر اس سارے معاملے کے اندر کچھ گڑبڑ ہوتی ہے تو اس کا ذمہ دار صرف محمود پاشا تم ہی ہوگے، اور اس کی ساری ذمہ داری محمود پاشا اپنے اوپر لے لیتے ہیں۔ تو دوسری طرف اسحاق پاشا ہی جا کر کاظم آغا جو کہ ینیچری کا آغا تھا اس کو اس بات کا بتا دیتا ہے کہ محمود پاشا تم سب کو خریدنا چاہتا ہے صرف پیسوں کے عوض تمہاری وفاداری کو، یعنی ایک طرف محمود پاشا کو بھی بتانے والا وہی تھا تو دوسری طرف ان کو اکسانے والا بھی اسحاق پاشا ہی تھا۔ اور تیسری طرف جو چیز ہمیں ٹویسٹ دیکھنے کو ملا، جس وقت حسین آغا راڈو کو مارنے جا رہا ہوتا ہے این اسی وقت پر سلطان محمد فاتح آ جاتے ہیں۔ یہاں پر ہمیں لگا سلطان محمد فاتح کو پتہ چل چکا ہے کہ حسین آغا نے میرے ساتھ غداری کی ہے، لیکن ایسا نہیں تھا، بلکہ سلطان محمد فاتح کو حسین آغا نے پہلے ہی ساری بات سے آگاہ کر دیا تھا، اور یہ چیز صرف اسی لیے اس کو باور کروانی تھی راڈو کو کہ جس بھائی کے لیے تم اسلمبول میں آئے تھے وہی تم کو مروانا چاہتا ہے۔ اور یہ سارے واقعے کے بعد راڈو اب سلطان محمد فاتح کا ہی وفادار ہوگا اور اپنے بھائی ولاد ڈریکولا کا ساتھ نہیں دے گا۔ اصل ٹویسٹ آتا ہے ایپیسوڈ کے لاسٹ پہ جا کے، جہاں پر ینیچری کو جب کھانے پر بلایا جاتا ہے تو وہ آگے نہیں بڑھتے، یعنی وہ یہ چیز شو کراتے ہیں کہ جیسے انہوں نے بغاوت کر دی ہے۔ یہاں پر سلطان محمد فاتح جب کافی غضبناک انداز میں ان سے بات کرتے کہ تم لوگ میری بات کیسے نہیں مان رہے، تو اس وقت کاظم آغا بولتے ہیں کہ ہم آپ سے غداری نہیں کر رہے، آپ کے خلاف بغاوت نہیں کر رہے، بلکہ ہم محمود پاشا کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں، یعنی ہم نہیں چاہتے کہ محمود پاشا صدر اعظم کے عہدے پر اب رہیں، انہیں اسی وقت برخاست کیا جائے، یعنی یہ سارا منصوبہ جو تھا محمود پاشا کے خلاف بنایا گیا تھا، صرف اسی لیے کہ محمود پاشا تو ینیچری کو اپنے اندر تابع کرنا چاہتے تھے، اپنے حکم کے اندر کرنا چاہتے، جس طرح جاندارلی پاشا کرنا چاہ رہا تھا، صرف اسی کو روکنے کے لیے اسحاق پاشا نے یہ منصوبہ ترتیب دیا۔ لیکن اصل شاکنگ ٹویسٹ تب لگا جب یہ بات سامنے آئی کہ اس سارے منصوبے کے پیچھے دماغ سلطان محمد فاتح کا تھا، اور انہوں نے ایوورنس علی بے کی مدد سے ان سب کو استعمال کرتے ہوئے یہ سارا منصوبہ ترتیب دیا تھا، اور یہ چیز باور کروانا چاہتے تھے محمود پاشا کو کہ جس کے لیے تم نے ایک آغا لے کر آئی ینیچری کو اپنے قابو میں کرنے کے لیے، وہی ینیچری اب تمہارے خلاف ہو چکی ہے اور وہ تمہاری یعنی صدر اعظم کے عہدے سے تمہیں برخاست کرنا چاہتی ہے۔ یہ چیز کافی زیادہ شاکنگ لگی اور یہ چیز بہت ہی زیادہ مزیدار بھی تھی، اوورآل ایپیسوڈ بہت ہی زیادہ مزیدار تھا۔ باقی آپ لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کیا سلطان محمد فاتح یہاں پر ینیچری کی بات مان لیں گے، کیا صدر اعظم کے عہدے سے برخاست کر دیا جائے گا محمود پاشا کو؟ اپنی رائے کا اظہار کر کے ضرور بتائیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس یہی تھا، ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔